अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बहुत ही अफसोस के साथ ये खबर सुनी गई कि जनाब मोहम्मद अली भाई साहब, जो कि ताजुलाल के ससुर और शाहीन बानू के वालिद साहब हैं, अब हमारे दरमियान नहीं रहे। वो इस दुनिया को कूच कर गए हैं और अल्लाह से जा मिले हैं। हम जानते हैं कि सबको एक दिन इस दुनिया को छोड़ना है। आज वो हमसे रुखसत हुए हैं तो कल या न जाने कब हमारी बारी है। जब हमारा वक्त आता है इस दुनिया को खुदा हाफिज़ कहने का तो हम चल बसते हैं। मोहम्मद अली साहब की वफ़ात भी यकायक हुई है। उम्मीद ही कोई कर नहीं सकता, यकीन भी नहीं आता है कि वो अब हमारे दरमियान नहीं है। बड़े ही अच्छे तबीयत के, अच्छे मिजाज के इंसान थे। उनमें भाईचारे की कूट कूट कर भरी हुई थी। हमेशा मुझे उनसे मिलने का मौका होता था और उनसे मिलकर बातचीत करने में बड़ी ही मसरत हासिल होती थी, क्योंकि वो सच्चाई के दामन को अपनाए हुए थे। सच्ची बातें कहने में उनको पसपेश नहीं था। बिला नोक झोंक, बिला पसपेश वो बातों को लोगों के सामने रखते थे। यही उनकी बहुत बड़ी खुसूसियत थी। खामोश तबीयत के नहीं थे वो, उन्हें फ़िक्र थी हर बात की। मस्जिद को जाते वक्त भी हम एक साथ जाएंगे, बातचीत करते हुए जाएंगे, हमें बड़ी खुशी होती थी। मस्जिद में भी वो कई लोगों से खुशी खुशी मिलते थे, तबादला ख्याल करते थे, कई बातों पर मशवरे भी देते थे। और जमात के लोग आते हैं तो उनसे भी बातचीत करते थे। वो कहाँ से आए हैं, कब आए, क्या मामला है, आपके माँ बाप क्या करते हैं, क्या पढ़ते हैं, इन तमाम चीज़ों में उनको दिलचस्पी थी। मैं उनको भूल नहीं सकता। ऐसा महसूस होता है कि हम उन्हें मिस करेंगे एक तवील मुद्दत तक। इसमें कोई शक व शुबा की गुंजाइश ही नहीं, क्योंकि उनकी तबीयत वैसी थी। हम तमाम लोगों को वो अपना समझते थे। गर फरिश्ता हो तो हो, आदमी होना मगर दुश्वार है, कहा जाता है। वो एक बहुत अच्छे आदमी थे। एक आदमी पारसा बन जा सकता है, दुनिया को किसी की फ़िक्र उसे नहीं रहेगी, मगर मोहम्मद अली साहब मरहूम एक ऐसे इंसान थे जो कि लोगों की भलाई व बहबूदी के बारे में सोचते थे और मदद भी करते थे। वो ज़रूरतमंदों की मदद करते थे, यही उनकी खुसूसियत थी। ये बात वो नहीं कहते थे, बल्कि दूसरों की ज़बानी ये बात हमें मालूम होती थी। वो अपने लिए कुछ जमा कर नहीं रखते थे। इसके अलावा किसी के दुख दर्द में हिस्सा लेना उनकी तबीयत का हिस्सा था। आप जानते हैं कि हुजूर ईदगाह जाते हैं, रास्ते में एक यतीम बच्चा है तो उसे ले आते हैं घर, उसे नहला धुला कर, कपड़े पहनकर, फिर कंधे पर बिठाकर उसे मस्जिद की तरफ ले जाते हैं। ये कितनी बड़ी बात है। इससे हमें सबक मिलता है। मोहम्मद अली साहब भी कुछ इसी किस्म के काम में जब भी वो मस्जिद में किसी बच्चों को देखते थे तो लग जाते थे, उनकी खैरियत दरियाफ्त करते थे। ये बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा जो भी उनसे मिलते थे वो हंसी खुशी मिलते थे हर एक से। उनके चेहरे पर मुस्कुराहट खिलती थी। न जाने क्यों मुझे उनके साथ बात करने में बहुत खुशी महसूस होती थी। शायद इसलिए कि वो साफ गो थे, हर बात को डंके की चोट पर भी कहते थे।
مگر ان کا دل دودھ کا دودھ پانی کا پانی بالکل صاف تھا. یہی ان کی خصوصیت تھی. پھر میں دہراتا ہوں، آج وہ ہمارے درمیان نہیں رہے. سب کو اس دنیا کو چھوڑ کر ایک دن جانا ہے. نہ جانے ہماری باری کب ہے، ہو سکتا ہے کل بھی ہو. اب ہمارے پاس ایک ہی چارہ ہے، ان کے لیے دعا کریں، مغفرت کی دعا کریں. یہی ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے. اس کے علاوہ میں جانتا ہوں کہ محمد علی صاحب کے اہل خاندان کس طرح غمزدہ ہوں گے آج. اللہ سے دعا ہے، محمد علی صاحب کی مغفرت کے لیے بھی دعا ہے، اور ان کے متعلقین کو اللہ صبر دے، اس کے لیے بھی ہم سب کی دعا ہے. مگر سب سے بڑھ کر ہم جیسے لوگوں کو افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ ہمارے درمیان نہیں رہے. ہم ان کے جنازے میں شرکت نہیں کر سکے. ایک ایسا دور ہے کرونا وائرس کا کہ جنازے میں شرکت کے لیے بھی موقع فراہم نہیں ہوتا ہے. اللہ اس کرونا وائرس سے دنیا کو بچائے، سب کو ایک اچھا راستے پر چلنے کی ہدایت دے. جب بھی ہماری بچپن سے عادت رہی ہے، کسی کا انتقال ہو جاتا تھا تو ہم ضرور آمبور میں مسجد میں جا کر جنازے کی نماز میں شرکت کرتے تھے. آج ہمارے عزیز بھائی ہمارے درمیان نہیں رہے، ان کا انتقال ہو گیا، مگر ہم ان کی دیدار کر نہیں سکے، ان کے جنازے میں شرکت نہیں کر سکے. ہم جیسے لوگوں کو اس کا بہت افسوس ہے، صدمہ ہے. شاید یہ صدمہ ہمارے دل میں مستقبل میں بھی رہے گا. بس ہم کیا کر سکتے ہیں؟ صبر کرنے کے سوا ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں. ان اللہ مع الصابرین کہا گیا ہے. صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ ان کی مغفرت کے لیے بھی دعا کرنے کی ضرورت ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا يسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. یا اللہ، ہم سے ہمارے بھائی محمد علی صاحب جدا ہو گئے ہیں، ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، اور ان کے اہلیہ کو، بیٹیوں کو، دامادوں کو اور ان کی نواسی کو، سب کو صبر کرنے کا جذبہ عطا فرما. بس اس دعا کے ساتھ میں آپ سے رخصت چاہتا ہوں اور درخواست کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی ہم تمام لوگوں کے لیے دعا کریں تاکہ ہم سیدھے راستے پر چلیں، کسی کو تکلیف نہ دے کر، کسی کو اذیت نہ پہنچ کر، کسی کے دل کو نہ دکھا کر. کیونکہ ہمارا دین یہی کہتا ہے کہ ہمارے تعلقات سب کے ساتھ بہترین ہونا چاہیے، محبت و خلوص کا ہونا چاہیے. بس اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ. فی امان اللہ.